मरकजी सियासत का मंजरनामा कैसे देख रहे हैं मुस्तकबिल में? लेकिन अब तक तो नवाज शरीफ बचाता रहा जरदारी को। जब कोई क्राइसिस आता है नवाज शरीफ निज़ाम बचाने के बहाने में उसके साथ खड़ा हो जाता है, इसलिए कि इनके मफादात एक हैं। अब ये देखेंगे कि जनाब ये दोनों देख रहे होंगे कि जी इलेक्शन का कब वक्त सही है, तो फिर हम ड्रामा कर देंगे कि जी हम अब हम अलहदा हो गए। जाएगा तो इलेक्शन की तरफ ही आखिर। मैं पहले से कह रहा था कि मिड टर्म इलेक्शन के अलावा हाल ही कोई नहीं है। कोई सियासी इत्तेहाद नए सामने आएंगे? पता नहीं, मैं कह नहीं सकता जी, अभी तो बहुत जल्दी है। इन इलेक्शन से तब्दीली नहीं आने लगी, तब्दीली यहाँ सिर्फ इनकलाब से आएगी, और इनकलाब के लिए पाकिस्तान तैयार है। बल्कि इनकलाब पाकिस्तान में 2 दफा हाईजैक किया गया। जब चीफ जस्टिस की सारी मूवमेंट चली और वो मूवमेंट ने मुशर्रफ को गिराया, और उसके बाद मुशर्रफ ने इमरजेंसी करके इलेक्शन लड़वाया, तो उस वक्त वो मूवमेंट पीक पे जा रही थी। अगर उस इलेक्शन में शिरकत ना की जाती और हम उस मूवमेंट में रहते तो वो मूवमेंट बिल्कुल तब्दीली की तरफ जा रही थी। लेकिन अफसोस ये है कि नवाज शरीफ जो स्टेटस को का हिस्सा है, उसने हाईजैक करके हम सबको बॉयकॉट करवा के खुद इलेक्शन लड़ ली। सारे आपके पॉलिटिकल लीडर्स, बड़े बड़े नाम जितने, इनके पैसे बाहर पड़े, इनकी जायदादें बाहर पड़ी, और ये बदतरीन अमेरिका की गुलामी कर रहे हैं। कोई मुल्क इजाजत नहीं देता रेमंड डेविस की तरह के लोगों को बंदूकें लेके अपने मुल्क में फिरने के लिए। कोई मुल्क इजाजत नहीं देता बाहर से ड्रोन अटैक करके आपके लोग मारें, जिसमें औरतें बच्चे मारे जाएं। कोई मुल्क नहीं इजाजत देता कि अपनी फौज से डॉलर लेके अपने लोगों को मरवाएं। ये कोई मुल्क इजाजत नहीं देता। इसका अवाम एक तरफ खड़ी है और ये एक तरफ खड़े हैं। उधर भी मुबारक एक तरफ खड़ा है इजराइल से दोस्ती करके, और अवाम एक तरफ खड़ी है। और वही टूनिसिया का हाल था। तो हम बिल्कुल हमारे और उनके हालात में, और फिर वहां भी 70% आबादी जो है वो 30 साल की उम्र से कम है, यहाँ भी 70% 30 साल से कम है। और जो इनकलाब लाने वाली आबादी सड़कों पर निकली है वो 30 साल से कम लोग थे। सारी जो हमारी एंटी स्टेटस को की जंग चढ़ी थी सड़कों में आजाद अतिया के लिए, वो इन्होंने खत्म कर दिया जाके पार्लियामेंट्री कमेटी के जरिए, 18th अमेंडमेंट के जरिए। तो इसलिए जो आप बात करते हैं ना कि नवाज, इनके इंटरेस्ट एक है, ये नूरा कुश्ती खेलते रहेंगे जी हम आज धमकियां दे रहे हैं क्या। अगर मैं इनको चैलेंज करता हूं, अगर ये सिंसियर था नवाज शरीफ, तो सबसे बड़ी चीज है पाकिस्तान बैंकक्रप्ट है, हमारे पास कोई पैसा नहीं है। बैंकक्रप्सी खत्म करने के लिए टैक्स इकट्ठा करना और करप्शन खत्म करनी है। ये 2 चीजें ना करो तो आप मुल्क को बैंकक्रप्सी से नहीं बचा सकते। इन 2 चीजों करने के लिए क्या करना चाहिए इनको? सारे बेनामी अकाउंट्स, बेनामी ट्रांजैक्शन खत्म करें और अपने हिसाब से डिक्लेयर करें। अनाउंस करें नवाज शरीफ के मैं भी अपने हिसाब से डिक्लेयर करता हूं, जरदारी भी करे, पाकिस्तान में कितने पैसे हैं, बाहर कितने, और जिसका अगर एक हिसासा पकड़ा गया जो डिक्लेयर नहीं है वो जेल के अंदर। आज अनाउंस करें पाकिस्तान में, आप देखें कितना टैक्स इकट्ठा होता है। लेकिन क्योंकि ये खुद नहीं कर सकते, अपनी करप्शन बचाने के लिए, अपनी टैक्स की चोरी बचाने के लिए सारा पैसा बाहर रखा हुआ है, ये किसी और को भी नहीं कह सकते। 61% पार्लियामेंटेरियन ने कोई टैक्स नहीं दिया, तो अवाम क्यों टैक्स देगी? सबसे बड़ा जुर्म जो है इन ऑपोजिशन का भी और गवर्नमेंट का है कि इन्होंने 3 साल के अंदर पाकिस्तान के कर्जे दुगने कर दिए। 5,000 अरब रुपया पाकिस्तान का कर्जा था 60 सालों में, इन्होंने 3 सालों के अंदर पाकिस्तान का कर्जा 10,000 अरब पे पहुंचा दिया। मुझे बताएं किधर गया 5 खरब रुपया इस मुल्क पे 3 सालों में? मुझे बताएं, अवाम बताए कि किधर गया, हमें पता चले ना किधर लगा पैसा। ये इतनी बड़ी लूट मार कभी हुई नहीं है। और नवाज शरीफ कहते जी हम निजाम बचा रहे हैं, हसन नायर कह रहे हैं हम निजाम बचा रहे हैं, हम जमहूरियत बचा रहे हैं, और सारों के इनके असासे बढ़ गए, इनके बाहर बैंक अकाउंट्स हैं, इनके सारों के बाहर असासे पड़े हुए हैं। अवाम का बेड़ा गर्क हो गया। सारी आप वर्ल्ड बैंक की कोई रिपोर्ट पढ़ ले, पाकिस्तान में गुर्बत बढ़ गई है, तो अवाम गरीब हो गई है। 5 खरब रुपया गया किधर है? सिर्फ अवाम के खौफ पे अब तक अमेरिकी दबाव बर्दाश्त कर रही है। अमेरिकनों के सामने हाथ जोड़े हुए हैं कि जी अगर हमें आपने डेविस ले गए वापस तो यहाँ वो मिस्र वाला हाल हो जाएगा। उससे डर के तो अमेरिका डरा हुआ है कि जी अच्छा भला हमारे पुतले काम कर रहे हैं, तो हम ऐसे अगर ये चले गए तो कोई आज़ाद हुकूमत ना आ जाए, उसके डर से। लेकिन अमेरिकी पूरा प्रेशर डालेंगे इनके ऊपर। जो आदमी अमेरिका की गुलामी नहीं चाहता उसको तालिबान का हामी बना देते हैं। जो आदमी मेरी तरह का जो बार बार कह रहा था कि मिलिट्री
آپریشن سے اس ملک میں انتہا پسندی بھی بڑھے گی، ملیٹنسی بھی بڑھے گی. جو اب ملٹری آپریشن کے خلاف تھا اس کو پرو طالبان کہتے ہیں. یہ ایک بڑی سازش کے تحت منہ بند کروایا جاتا ہے لوگوں کا یہاں، جو کہ یہ بدترین امریکہ کی غلامی کے خلاف ہے، جو ایک آزاد پاکستان دیکھنا چاہتے ہیں. اب وقت نے ثابت کر دیا ہے کہ جو میں کہہ رہا تھا ملٹری آپریشن کے متعلق وہ سب سچ نکلا ہے. آج ہمارے ملک کا انہوں نے برباد کر کے رکھ دیا ہے. پتہ نہیں 30,000 ہمارے لوگ مروا دیے انہوں نے ملٹری آپریشن میں. کتنے فوجی ہمارے مرے ہیں، پولیس والے مرے ہیں، شہری مرے ہیں. کیا انہوں نے اچیو کیا سوائے تھوڑے سے طبقے کو ڈالر مل گئے اور قرضے دلوا دیے IMF سے؟ ہمیں کیا ملا اس سے؟ پاکستانی عوام کو تو برباد کر دیا انہوں نے. ان کے بینک اکاؤنٹس اور محل بنتے جا رہے ہیں. باہر وزیر باہر پراپرٹیز لے رہے ہیں، وزیر وہ باہر اب فلیٹس خرید رہے ہیں باہر لنڈن میں، باہر اور شہروں میں. تو کیا ملا ہمیں ان ملٹری آپریشن سے؟ پاکستان میں تباہی مچا دی ہے انہوں نے، ہمارا معاشرہ تقسیم کر دیا، دیوبندی بریلوی میں لڑائی کرا دی ہے، شیعہ سنی کے اندر کروا دی ہے تقسیم انہوں نے. میں تو کہتا ہوں کہ ہم سپریم کورٹ کو اپیل کرتے ہیں کہ ہمارا جو پٹیشن ہے تحریک انصاف کی وہ سنی جائے سپریم کورٹ میں ڈرون حملوں کے خلاف. یہ بالکل سوورنٹی کے ہمارے خلاف ہے. انہوں نے ابھی تک، ہم نے کتنے مہینے ہو گئے پٹیشن دی ہے، ابھی تک ہماری پٹیشن نہیں سنی. یہ بالکل پاکستان کی سوورنٹی کے خلاف ہے، یہ انٹرنیشنل قوانین کے خلاف ہے. وہ کسی کو نہیں پتا کتنے لوگ مارے ہیں. ہر روز مرتا ہے، کہتے ہیں جی سسپیکٹڈ ملیٹنٹس کلڈ. آپ یہ کیسے ہو سکتا ہے سسپیکٹڈ؟ کسی نے تفتیش کی، کسی نے پوچھا، بتایا کون اور زخمی ہوئے؟ وہ جس آدمی نے، کیا نام تھا اس نے، جس نے پارلیمنٹ کے باہر پروٹیسٹ کی تھی، اس نے آگے وہاں کہا تھا کہ مجھے ثابت کر کے دکھاؤ کہ جو آپ نے مارے ہیں یہ ملیٹنٹس تھے یا نہیں. جو پارلیمنٹ میں کیا پتہ میں اس کا نام کریم خان تھا یا کیا تھا. ہاں، اب دیکھیں اس کو کون حقوق دے گا، اس کو کون انصاف دے گا؟ اب پتہ کتنے ایسے لوگ مارے گئے. ایک دفعہ انہوں نے اناؤنس کیا پاکستانی فوج نے جی 35 ملیٹنٹ مار دیے. اگلے دن پتہ چلا کہ 72 انہوں نے عورتیں بچے مار دیے ہماری اپنی فوج نے، اور کوئی 190 لوگ انجر ہوئے ہیں یہاں خیبر ایجنسی کے اندر. آپ کو یاد ہوگا جب کیانی نے اپولوجائز بھی کیا تھا. اب کون ان لوگوں کو پوچھے گا کہ یہ پاکستانی نہیں ہے؟ کیا ان کا کوئی حق نہیں ہے پاکستان میں؟ ان کو کون انصاف دے گا؟ اس کے لیے آپ کو گڈ گورننس چاہیے، یعنی کہ حکومت جو اہل لوگوں کو اوپر لے کے آئے، جو کرپشن کا ایسا ادارہ بنائے کہ چاہے سرکار میں ہو چاہے اپوزیشن میں، جو کرپشن کرے پکڑا جائے. اپوزیشن والا نہ پکڑا جائے. وہ یہ نہ ہو کہ جناب صدر تو اپنے آپ کو NRO سے بچا رہا ہے اور چھوٹے چوروں کو کہہ رہا ہے کہ تم پکڑے جاؤ. آپ کرپشن دنیا میں کسی خوشحال ملک کو دیکھ لو، اس میں کرپشن کم ہے. دنیا میں سب سے غریب ملک کو دیکھ لیں، کرپشن زیادہ ہے. ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی دنیا میں ایک ٹیبل چشایا ہوتا ہے. اس ٹیبل میں سب سے خوشحال ملک ہوتے ہیں اور سب سے غریب ملک ہوتے ہیں. جتنے غریب اتنی زیادہ کرپشن، جتنا خوشحال اتنی کم کرپشن. پاکستان کے مسئلے کوئی، ہم کہتے ہیں نا کہ جی کوئی سائنٹسٹ نہیں آپ کو چاہیے، کوئی بڑا، آپ کو صرف ایمانداری چاہیے. جو شاہ محمود قریشی کو 3 سال کے بعد یاد آ گئی ہے کہ ہمیں ایماندار حکومت چاہیے آصف زرداری کے ساتھ بیٹھ کے، اصل میں وہ ایشو ہے. نواز شریف نے یہ بتایا کہ اس نے کیوں نہیں آصف زرداری کے پیپر چیلنج کیے پریزیڈنشل الیکشن میں، کیونکہ سارے کرپشن کیسز اربوں روپیہ خرچ کر کے نواز شریف نے اس کے اوپر ڈالے تھے. کیوں نہیں چیلنج کیے؟ اس لیے نہیں چیلنج کیے کہ آصف زرداری نے اس کی کرپشن نکال دینی تھی باہر. سارے سیاستدان تو قلعوں میں بند پڑے ہیں. آپ کا تو ماشاءاللہ یہاں کا لیڈر کبھی کبھی پاکستان کا دورہ کرتا ہے. میں تو پبلک میں پھر رہا ہوں. میں تو 14 سال سے پبلک میں ہی میں اتنی بڑی تبدیلی دیکھ رہا ہوں. میں آپ کو کہتا ہوں کوئی روک ہی نہیں سکتا چینج. میں سمجھتا ہوں کہ یہاں ایک بہت بڑا اسٹریٹ موومنٹ چلنے والی ہے. سڑکوں کے اوپر ایک موومنٹ چلے گی جس میں یہ سارا پرانا نظام اور پرانی شکلیں بہ جائیں گی. جس طرح یہ مصر میں آ رہا ہوا ہے اور یہ تنزیہ میں، لیبیا میں، یہ انشاءاللہ یہاں اب میں تو اپنی عوام کو خوشخبری سنا رہا ہوں کہ اچھا وقت آنے والا ہے. کوئی پیسے لگانے تو لگا دیں ابھی سے، کیونکہ یہ آپ کو بڑے اچھے ووٹ ملیں گے. تحریک انصاف سویپ کرے گی الیکشن. یہ میں آخری ورلڈ کپ کھیلنے گیا تھا، میں نے سب کو کہا جتنا پیسہ لگا دو پاکستان میں ہم جیت جائیں گے.